अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा मौजू है मोहम्मद उमर नूर इलाही का दूसरा पार्ट। कल हमने यहाँ तक रखा था, आज इससे आगे पढ़ेंगे। साहिबजादा मोहम्मद उमर के वजूद में उस चिंगारी ने बचपन ही में ही सुलगना शुरू कर दिया था। यानी साहिबजादा मोहम्मद उमर के वजूद में उस चिंगारी कहने का मतलब है कि ड्रामा लिखने का शौक़ जो है बचपन ही से शुरू हुआ था, जिसने बाद में शोलाए जवाला की शक्ल इख्तियार करके उनके अदबी ज़ौक़ के लिए मुहम्मिस का काम अंजाम दिया। जिसने बाद में क्या किया, शोलाए जवाला इख्तियार करना मतलब जिसने बाद में तरक्की करके उनके अदबी शौक़ को, ज़ौक़ मतलब शौक़ के लिए क्या किया, मुहम्मिस का काम अंजाम दिया, कांटे का काम अंजाम दिया। ये चिंगारी उन थिएट्रिकल कंपनियों ने भड़काई जो जम्मू में ड्रामे खेलने के लिए अक्सर आया करती थी। ये शौक़ जो है चिंगारी मतलब ये शौक़ जो है थिएट्रिकल कंपनियों की वजह से इनके वजूद में जागा। ये शौक़ ड्रामा लिखने का शौक़। महाराजा बहादुर इन सरगर्मियों में न सिर्फ खुद दिलचस्पी लेते थे बल्कि वो ऐसे कंपनियों की ख़ास हौसला अफजाई करते। यानी महाराजा बहादुर जो है उस वक़्त का महाराजा था, उन सरगर्मियों में न सिर्फ यानी ड्रामा खेलने में, ड्रामा देखने में सिर्फ खुद दिलचस्पी लेते थे बल्कि क्या करते थे, वो ऐसे कंपनियों की ख़ास हौसला अफजाई करते थे जो यहाँ आकर ड्रामे खेलते या तमाशा दिखाते। चनांचे इन्हीं कंपनियों की वजह से साहिबजादा मोहम्मद उमर के वजूद में अदबी ज़ौक़ की वो चिंगारी रोशन हुई। यानी इन कंपनियों की वजह से साहिबजादा मोहम्मद उमर के वजूद में अदबी शौक़, ड्रामे लिखने का शौक़ जो है रोशन हुआ, जिसने बाद में उनसे न सिर्फ ड्रामा लिखवाए बल्कि इन्हें खेलने और खिलवाने के काबिल भी बनाया, बल्कि वो ड्रामे में हिस्सा लेकर खेलने और खिलवाने के काबिल भी बनाया। मुंशी नूर इलाही, अब दूसरे शख्स के हालात ज़िंदगी। मुंशी नूर इलाही की विलादत 1883 के आसपास में लाहौर में हुई। यानी मुंशी नूर इलाही की पैदाइश जो है 1883 ईस्वी के आसपास लाहौर में हुई। तालीमी मरहला भी वही से तय की, यानी तालीमी मराहिल मतलब तालीमी सिलसिला जो है लाहौर से तय की। स्कूल के बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में दाखिला लिया। आपकी देखभाल की जिम्मेदारी आपके बड़े भाई मियाँ फजल इलाही बीर स्ट्राइट के सुपुर्द थी। यानी आपकी देखभाल यानी आपकी परवरिश करने की का ज़िम्मेदारी जो है आपके बड़े भाई के सर पे थी। मुंशी साहब क्रिकेट के बेहतरीन खिलाड़ी थे। यानी मुंशी नूर इलाही जो है क्रिकेट के क्या था, बेहतरीन खिलाड़ी थे। रियासत के महाराजा प्रताप सिंह भी क्रिकेट के रसिया थे। यानी महाराजा प्रताप सिंह जो है रियासत जम्मू कश्मीर का राजा था, वो भी क्रिकेट के क्या था, शौकीन थे। रसिया मतलब शौकीन। वो अक्सर ऐसे लोगों की तलाश में रहते थे जो अच्छी क्रिकेट खेलते हों। यानी महाराजा प्रताप सिंह जो ऐसे शख्स के तलाश में रहते थे जो अच्छे क्रिकेट खेलते हों, वो दिल खोल कर हौसला अफजाई करते। वो ऐसे शख्स की दिल खोल कर क्या करते थे, हौसला अफजाई करते थे। चुनांचे उन्होंने मुंशी नूर इलाही की खेल से मुतासिर होकर इन्हें अपनी टीम में शामिल करके रियासत में बुलाया। अब क्या किया, महाराजा प्रताप सिंह ने क्या किया, मुंशी नूर इलाही के खेल को देखकर असर हुआ और अपनी टीम में शामिल करके रियासत में बुलाया। इस तरह आप अपने तालीमी सिलसिले को मुनक़ता करके दरबार कश्मीर में मुलाजिम हो गए। अब क्या किया, इस तरह मुंशी नूर इलाही ने अपनी तालीमी सिलसिले को क्या किया, मुनक़ता मतलब छोड़ कर या रोक कर दरबार कश्मीर में मुलाजिम हो गए। पहले महकमा कस्टम व आबकारी में रही। यानी पहले जो है महकमा कस्टम व आबकारी उससे कहते हैं, उस महकमे को, उस डिपार्टमेंट को कहते हैं, दरामद व बरामद महकमे को कहते हैं, इनपुट आउटपुट डिपार्टमेंट को। इसमें वो मुलाजिम हो गए। फिर बंदोबस्त माल में तहसीलदार हो गए। इसके बाद क्या हुआ, बंदोबस्त माल मतलब माल को क्या करने में, अरेंजमेंट करने में वो तहसीलदार हो गए और तरक्की करते करते डिप्टी कमिश्नर के ओहदे तक जा पहुँचे। अब क्या किया, उसने तरक्की करते करते डीसी के पोजीशन तक जा पहुँचे। ओहदे मतलब पोजीशन। 17 अप्रैल 1938 ईस्वी को ज़िया 32 की वजह से लाहौर में इंतकाल किया और मियानी साहब कब्रिस्तान में मदफून हुई। अब क्या हुआ, 17 अप्रैल 1935 ईस्वी को क्या हुआ,
کو ذیابطیس ڈائبٹیز کی وجہ سے، شوگر کی بیماری کی وجہ سے لاہور میں انتقال کیا اور میانی صاحب قبرستان میں دفن کیے گئے۔ صاحبزادہ محمد عمر اور نور الہی کو اگرچہ ملازمت کے دوران بہت کم ایسے موقع نصیب ہوئے جب وہ دونوں کسی ایک جگہ پر تعینات رہے ہوں، یعنی محمد عمر اور نور الہی، منشی نور الہی کو اپنے نوکری کے دوران ایسے کم موقع نصیب ہوئے جب ان دونوں کا مطلب تعینات کی جگہ یعنی ڈیوٹی کا جگہ جو ہے ایک جگہ پر ہو، جس کی اشتراک عمل کے لیے بڑی ضرورت ہوتی ہے، یعنی جس کی کیا ہوتا ہے ایک دوسرے کے کام میں شریک ہونے کے لیے، یعنی اشتراک عمل مطلب شریک عمل، یعنی ایک ساتھ کام کرتے تھے، وہ دونوں ایک ساتھ ایک ڈرامہ لکھتے تھے، اس کے لیے بہت بڑی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے باوجود انہوں نے جب بھی کوئی کام کرنے کا فیصلہ کیا تو کسی نہ کسی طرح ایک دوسرے سے رابطہ قائم کر کے ضرور مشورہ کیا اس کے باوجود انہوں نے جب بھی کوئی کام کرنے کا فیصلہ کیا تو ایک دوسرے کے کانٹیکٹ میں رہنے کا ضرور مشورہ کیا، رابطہ مطلب کانٹیکٹ میں۔ کبھی کام شروع کرنے سے پہلے خط و کتابات کے ذریعے آپس میں مشورہ کر لیتے یا پھر کام ہونے پر مسودہ ایک دوسرے کو بھیج دیتے جو اسے دیکھنے کے بعد مناسب مشوروں سے نوازتا۔ یعنی کیا کرتا تھا، کبھی کبھار کام کرنے سے پہلے شروع میں ایک دوسرے کو خط بھیجتے تھے، خط کے ذریعے آپس میں مشورہ کر لیتے تھے، ڈسکشن کر لیتے تھے اور پھر کام یا کیا کرتے تھے مکمل ہونے کے بعد ایک دوسرے کو خط بھیجتے تھے اور اس سے دیکھنے کے بعد کیا کرتے تھے، مناسب مشوروں سے مناسب ڈیسیجن سے نوازتے تھے، رائے دیتے تھے۔ کبھی کبھی یوں بھی ہوتا کہ سرکاری دورے کے دوران اگر دوسرے کی جائے تعیناتی قریب ہی ہوتی تو ملاقات کر کے مشورہ کر لیتے۔ کبھی کبھی کیا ہوتا تھا، یہ دونوں سرکاری دورے کے لیے جاتے تھے تو ایک دوسرے کی ڈیوٹی کا جگہ جائے تعیناتی مطلب ڈیوٹی کا جگہ جو ہے قریب ہوتا تو ملاقات کر کے مل کے مشورہ کر لیتے تھے۔ اکثر و بیشتر مسودے سے متعلق آخری رائے محمد عمر ہی قائم کرتے اور ان ہی کے رائے کے ساتھ وہ پریس میں جاتا تھا۔ اکثر زیادہ تر کیا کرتا تھا، اکثر و بیشتر زیادہ تر مسودے سے متعلق یعنی جو کام کرتے تھے اس سے متعلق جو ہے جو خط ایک دوسرے کو بھیجتے تھے ڈیسیجن لینے کے لیے، آخری ڈیسیجن جو ہے محمد عمر قائم کرتے تھے، محمد عمر لیتے تھے اور ان ہی کے رائے کے ذریعے اور ان محمد عمر کے ڈیسیجن کے ساتھ وہ کیا کرتے تھے، پریس میں جاتا تھا۔ انہوں نے پریس میں پبلش ہونے کے لیے جاتا تھا۔ انہوں نے جتنے بھی علمی و ادبی کام کیے وہ سب دونوں کے مشترکہ قلمی نام کے ساتھ شائع ہوئے، یعنی ان دونوں نے جتنے بھی علمی و ادبی کام یعنی جتنے بھی ڈرامے لکھے ایک ساتھ، وہ کیا دونوں کا نام ایک ساتھ کتاب میں لکھ کر کتاب کو شائع کرنے کے پبلش کرتے رہے۔ دونوں کے تعلق خاطر کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے، یعنی ان دونوں میں کتنا گہرا تعلق تھا ہم اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ منشی نور الہی کے انتقال کے بعد بھی جو پہلے واقعہ ہوا، صاحبزادہ محمد عمر اپنی ساری تحریریں مشترکہ قلمی نام سے ہی منظر عام پر لاتے رہے، یعنی منشی نور الہی کے انتقال کے بعد بھی صاحبزادہ محمد عمر نے جو بھی اس کے بعد خود نے کتاب لکھے، خود ڈرامے لکھے، اس پر دونوں کا نام ایک ساتھ لکھ کر کیا کتابوں کو چھاپنے دیا۔ ان کا سب سے اہم کارنامہ ناٹک ساگر کی تالیف ہے، یعنی ان دونوں کا سب سے اہم کارنامہ کام کیا ہے، ناٹک ساگر ہے، جو ایک ڈرامہ ہے کی تالیف یعنی اس کو چھاپنا ہے، جسے ڈرامے کی عالمی تاریخ و تنقید قرار دینا چاہیے، جسے عالمی پوری دنیا کی تاریخ کا و تنقید یعنی تاریخ و تنقید کا کیا دینا چاہیے، قرار دینا چاہیے، پوری دنیا کی عالمی پوری دنیا کی تاریخ و تنقید قرار دینا چاہیے۔ یہ کتاب 1924 عیسوی میں شائع ہوئی۔
جس پر مہاراجہ کی طرف سے مؤلفین کو 250 روپے کا نقد انعام ملا۔ یعنی کیا کہ یہ کتاب جو 1924 عیسوی میں پبلش ہوا، جس پر کیا ہوا، مہاراجہ کی طرف سے، مہاراجہ پرتاپ سنگھ کی طرف سے کیا مؤلفین کو یعنی کتاب کو چھاپنے والوں کو 250 روپے کا نقد انعام ملا۔ اس کے علاوہ متعدد ڈرامے، افسانے، تنقیدی مضامین اور نظم پارے ریاستی اردو ادب کو آپ کی دین ہے۔ کیا ہوا، اس کے علاوہ آپ دونوں نے کیا لکھا، ڈرامے کے متعدد الگ الگ ڈرامے کے علاوہ، قسم ڈرامے کے علاوہ آپ نے افسانے بھی لکھے، تنقیدی مضامین بھی لکھے یعنی تنقید کرٹیسائز کرنے کے مضمون، اور نظم بھی لکھے جو ریاستی اردو ادب کے لیے آپ کا دین ہے۔